आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी रूस और ऑस्ट्रिया के 3 दिन के दौरे पर रवाना हो गए हैं। वजीर आजम ने कहा कि उनके इस दौरे से दोनों मुल्कों के साथ ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने का अच्छा मौका मिलेगा। झारखंड में असेंबली के खुसूसी इजलास में हेमंत सोरेन सरकार ने एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। मध्य प्रदेश काबीना में राम निवास रावत को शामिल करके तौसीक की गई है। सुप्रीम कोर्ट में आज नीट यूजी से मुताल्लिक कई दरख्वास्तों की समाअत हो रही है, जिनमें मुबैना बेज़ाब्तगियों के तनाजुर में फिर से इम्तिहान कराए जाने से मुताल्लिक दरख्वास्त भी शामिल है। मुंबई में शदीद बारिश होने से रोजमर्रा की जिंदगी मुतासिर हुई है। भारतीय मौसमियात महकमे ने अगले 24 घंटे के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। और टेनिस में कार्लोस अल्काराज और यानिक सिनर विंबलडन के क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी रूस और ऑस्ट्रिया के 3 दिन के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। अपने दौरे के पहले मरहले में जनाब मोदी रूस पहुंचेंगे। रवाना होने से कबल वजीर आजम ने सोशल मीडिया पोस्ट पर कहा कि उनके इस दौरे से रूस और ऑस्ट्रिया के साथ ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने का अच्छा मौका मिलेगा, जिनके साथ वक्त की कसौटी पर खरी उतरने वाली भारत की दोस्ती है। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि वो इन दोनों मुल्कों में रहने वाले भारतीय बिरादरी के लोगों से गुफ्तगू करने के मुंतजिर हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी मॉस्को में 22वीं भारत रूस सालाना सरबराह मीटिंग में शिरकत करेंगे, जबकि ऑस्ट्रिया का ये उनका पहला दौरा होगा। भारत रूस ताल्लुकात के बारे में वजीर आजम ने कहा कि वो अपने दोस्त सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ दोतरफा ताउन के सभी पहलुओं का जायजा लेंगे और मुख्तलिफ इलाकाई और आलमी मामलात पर तबादले ख्याल के मुंतजिर हैं। जनाब मोदी ने कहा कि भारत और रूस के दरमियान पिछले 10 साल के दौरान कई शोबों में खुसूसी दिफाई शराकतदारी में इजाफा हुआ है। इन शोबों में तवानाई, सिक्योरिटी, तिजारत, सरमायाकारी, सेहत, तालीम, सकाफत, सियाहत और अवाम से अवाम के राब्ते शामिल हैं। ऑस्ट्रिया के अपने दौरे के बारे में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि ऑस्ट्रिया भारत का एक साबित कदम और काबिल भरोसा शराकतदार है और दोनों मुल्कों में जमहूरियत और तकसीरियत की अक़दार मुश्तरक हैं। जनाब मोदी ने कहा कि वो अपने दौरे में ऑस्ट्रिया के सदर अलेक्जेंडर वैन डर बेलेन और चांसलर कार्ल नेहमर से मुलाकात करेंगे। गुज़श्ता 40 साल से ज्यादा अरसे में किसी भारतीय वजीर आजम का ऑस्ट्रिया का ये पहला दौरा होगा। झारखंड में हेमंत सोरेन सरकार ने अक्सरियत की आजमाइश में असेंबली में एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा की ज़ेर क़यादत इत्तेहाद के 45 अरकान असेंबली ने एतमाद की तहरीक के हक में वोट दिया। इससे कबल वज़ीर आला हेमंत सोरेन ने असेंबली में एतमाद की तहरीक पेश की, जिस पर बहस हुई। बहस के बाद वोटिंग के दौरान अपोजिशन ने हंगामा आराई की और सोरेन सरकार के खिलाफ नारे लगाए। एतमाद की तहरीक पर वोटिंग के बाद असेंबली की कार्रवाई गैर मुअय्यना अरसे के लिए मुलतवी कर दी गई। मुबैना आराजी घपले से वाबस्ता मनी लॉन्ड्रिंग केस में जमानत मिलने के 1 हफ्ते के अंदर 48 साला हेमंत सोरेन को इस महीने की 4 तारीख को हलफ दिलाया गया था। वजीरों की हलफ दिलाए जाने की तकरीब आज ही होने की उम्मीद है। तवक्को है कि कुछ नए वजीर काबीना में शामिल किए जाएंगे। मध्य प्रदेश में आज रियासती काबीना में मुख्तसर तौर पर तौसीक की गई है। गवर्नर बंगूभाई पटेल ने राम निवास रावत को काबीनी वजीर की हैसियत से ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। अब रियासती वज़रा की कौंसिल में कुल 31 वजीर हैं। वजीर आला डॉक्टर मोहन यादव और दीगर काबीनी अरकान भी इस मौके पर मौजूद थे। जनाब रावत चंबल खित्ते के एक सीनियर लीडर हैं और विजयपुर सीट से 6 मरतबा रुकन असेंबली मुंतखब हो चुके हैं। जनाब रावत ने कुछ माह पहले कांग्रेस से इस्तीफा देकर बीजेपी में शमूलियत इख्तियार की थी। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट आज नीट यूजी से मुताल्लिक दरखास्तों की समाअत कर रही है। इनमें वो दरखास्तें भी शामिल हैं जिनमें नीट 2024 इम्तिहान में मुबैना बेसाबदिगियों, गलत तौर तरीकों के इस्तेमाल और इम्तिहान नए सिरे से कराए जाने का मुतालबा किया गया है। तलबा की जानिब से दाखिल की गई दरखास्तों में नीट में मुबैना बेसाबतिगियों की अलहदा और आजादाना तहकीकात का मुतालबा किया गया है।
اس سے قبل سپریم کورٹ میں ایک حلفنامہ داخل کرتے ہوئے مرکز اور امتحان کے انعقاد سے متعلق ایجنسی NTA نے کہا تھا کہ امتحان میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں کے شواہد دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے نیٹ UG 2024 امتحان دوبارہ کرائے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ نیٹ امتحان دوبارہ کرائے جانے سے لاکھوں اصل امیدواروں کی زندگی پر منفی اثر پڑے گا۔ چیف جسٹس DY چندرچوڑ، جسٹس JB پردیوالا اور جسٹس منوج مشرا پر مشتمل بینچ امتحان سے متعلق کل 38 عذرداریوں کی سماعت کر رہی ہے۔ ممبئی میں آج صبح سویرے مختلف مقامات پر 6 گھنٹے میں 300 ملی میٹر سے زیادہ بارش ریکارڈ کی گئی۔ کچھ نچلے علاقوں میں تیز بارش ہونے سے پانی بھر گیا اور مضافاتی ٹرین خدمات میں رکاوٹ پڑ گئی۔ ریل پٹریوں پر پانی بھر جانے کی وجہ سے وسطی اور ہاربر لائنز پر ریل گاڑیوں کی آمد و رفت میں تاخیر ہوئی ہے۔ شہر میں کئی علاقوں میں پانی بھر جانے کے سبب بیسٹ کی کئی بسوں کا راستہ بدل دیا گیا ہے۔ ادھر قدرتی آفات کی صورت میں کام کرنے والی قومی فورس NDRF کی ٹیموں کو پال گھر، رائے گڑھ، رتنا گیری، کولہاپور، سانگلی، ستارا اور سندھ درگ میں تعینات کیا گیا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے ممبئی کے مضافاتی حصوں پال گھر، تھانے، رائے گڑھ اور رتنا گیری اضلاع میں شدید بارش اور گرج چمک کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ IMD نے وسطی مہاراشٹر کے مختلف اضلاع کے لیے بھی یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ ممبئی کے مختلف حصوں میں مسلسل شدید بارش کے تحت معمولات زندگی متاثر ہیں اور شہر میں ٹریفک پر بھی اس کا اثر ہوا ہے۔ لوکل ٹرینز 10 سے 15 منٹ کی تاخیر سے چل رہی ہیں۔ ادھر اتر پردیش کے کئی حصوں میں شدید بارش اور مختلف باندھوں سے دریاؤں میں پانی چھوڑے جانے کے سبب نشیبی علاقوں میں سیلاب جیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے عہدیداران کو سیلاب متاثرین کو 24 گھنٹے کے اندر اندر معاوضہ فراہم کرنے کی ہدایات دی ہیں۔ آج نئے ہجری سال کے پہلے مہینے محرم الحرام کی پہلی تاریخ ہے۔ کربلا کا واقعہ اسی مہینے میں پیش آیا تھا۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے جانثار ساتھیوں نے ناانصافی اور جھوٹ کے خلاف جنگ لڑی تھی اور اسلام کی سربلندی کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا تھا۔ جموں کشمیر میں صحت خدمات کے ڈائریکٹوریٹ نے شری امرناتھ جی یاترا 2024 کے لیے پونی ایمبولینس سروس کا آغاز کیا ہے۔ اس کے تحت یاتریوں کو سفر کے دوران اہم حفظان صحت کی خدمات فراہم کی گئی ہیں۔ پونی ایمبولینس کو تربیت یافتہ عملہ چلاتا ہے، جس کے تحت یاترا کے دوران یاتریوں کو درپیش صحت سے متعلق پریشانیوں کو دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ آج صبح ہریانہ کے پنچکولہ میں پنجور کے نزدیک ہریانہ روڈ ویز کی ایک بس پلٹ گئی، جس میں 50 سے زیادہ مسافر زخمی ہو گئے۔ ہریانہ حکومت نے اس معاملے میں بس کے ڈرائیور سندیپ کمار اور کنڈکٹر یشپال کو معطل کر دیا ہے۔ ہریانہ کے ٹرانسپورٹ محکمے کے وزیر اسیم گوئل نے کہا ہے کہ اس حادثے کی تحقیقات کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی۔ ومبلڈن میں دفاعی چیمپئن کارلوس الکراز اور عالمی نمبر 1 کھلاڑی یانک سنر اس ٹینس چیمپئن شپ کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ الکراز نے فرانس کے کھلاڑی یوگو ہمبرٹ کو 6-3، 6-4، 1-6، 7-5 سے ہرایا۔ ایک دوسرے میچ میں عالمی نمبر 1 کھلاڑی سنر نے امریکہ کے اپنے حریف کھلاڑی بین شیلٹن کو 6-2، 6-4، 7-6 سے شکست دی۔ آج 7 مرتبہ کے چیمپئن اور عالمی نمبر 2 کھلاڑی نوواک جوکووچ مردوں کے سنگلز کے پری کوارٹر فائنل میں ڈینمارک کے ہولگر رون سے مقابلہ کریں گے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی روس اور آسٹریا کے 3 دن کے دورے پر روانہ ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ان کے اس دورے سے دونوں ملکوں کے ساتھ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کا اچھا موقع ملے گا۔ جھارکھنڈ میں اسمبلی کے خصوصی اجلاس میں ہیمنت سورین سرکار نے اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیا ہے۔ مدھیہ پردیش کابینہ میں رام نواس راوت کو شامل کر کے توسیع کی گئی ہے۔ سپریم کورٹ میں آج نیٹ UG سے متعلق کئی درخواستوں کی سماعت ہو رہی ہے، جن میں مبینہ بے ضابطگیوں کے تناظر میں پھر سے امتحان کرائے جانے سے متعلق درخواست بھی شامل ہے، اور ممبئی میں شدید بارش ہونے سے روزمرہ کی زندگی متاثر ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔